नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मोमिनों से इनकी जानें इनके माल जन्नत के बदले ख़रीद लिए हैं। वो अल्लाह की राह में लड़ते हैं, मारते हैं और मरते भी हैं। तौरात, इंजील और कुरान सब किताबों में अल्लाह के ज़िम्मे ये पुख्ता वादा है और अल्लाह से बढ़कर अपने वादे को वफ़ा करने वाला और कौन हो सकता है। लिहाजा ऐ मुसलमानों, तुमने जो सौदा किया है इस पर खुशियाँ मनाओ और यही बहुत बड़ी कामयाबी है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो मोमिन तौबा करने वाले, इबादत गुज़ार, हम्द करने वाले, रोज़ादार, रुकू करने वाले, सजदा करने वाले, नेक काम का हुक्म देने वाले, बुरे काम से रोकने वाले और अल्लाह की हदूद की हिफाजत करने वाले होते हैं, जो अल्लाह से ये सौदा करते हैं और ऐसे मोमिनों को आप खुशखबरी दे दीजिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी और ईमान वालों के लिए ये मुनासिब नहीं कि वो मुश्रिकों के लिए बख्शिश तलब करें, ख्वाह वो इनके करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, जबकि इन पर यह बात वाज़िया हो चुकी है कि मुश्रिकीन दोज़खी होते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इब्राहीम ने जो अपने बाप के लिए बख्शिश की दुआ की थी तो सिर्फ़ इसलिए कि उन्होंने अपने बाप से इस बात का वादा किया हुआ था। फिर जब इन पर वाज़िया हो गया कि वह अल्लाह का दुश्मन है तो वह इससे बेजार हो गए। बिलाशुबा इब्राहीम बड़े नरम दिल और पुरतपात इंसान थे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला किसी कौम को हिदायत देने के बाद गुमराह नहीं करता यहाँ तक कि इन पर यह वाज़िया न करते कि इन्हें किन किन बातों से बचना चाहिए। अल्लाह ताला यकीनन हर चीज़ को जानने वाला है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 116 से लेकर आयत नंबर 120 तक है। आज का सबक शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द युहयी व युमीत वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर। आसमानों और ज़मीन की हुकूमत अल्लाह ही के लिए है, वही ज़िंदा करता है और वही मारता है और अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई सरपरस्त और मददगार नहीं। आयत नंबर 117। लक़द ताबल्लाहु अलन नबिय्यि वल मुहाजिरीन वल अंसार अल्लज़ीना इत्तबऊहु फ़ी साअतिल उसरति मिन बअदि मा कादा यज़ीग़ुल क़ुलूबु फ़रीक़िम मिनहुम सुम्मा ताबा अलैहिम इन्नहु बिहिम रऊफ़ुर रहीम। अल्लाह ताला ने नबी, मुहाजिरीन और अंसार पर मेहरबानी की जिन्होंने बड़ी तंगी के वक्त इसका साथ दिया था, अगरचे इस वक्त बाज़ लोगों के दिल कजी की तरफ माइल हो चले थे। फिर अल्लाह ने इन पर रहम फरमाया क्योंकि अल्लाह मुसलमानों पर बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। अब तंगी का वक्त कौन से आगाज़ में देखें तो जंग तबूक का जिक्र था। रवानगी के वक्त की जो सिचुएशन थी वो तंगी की सिचुएशन थी। रवानगी के वक्त जबकि शदीद गर्मी का मौसम था, कहत साली थी, फसलें पकने वाली थीं, बेसरो सामानी थी, सफ़र तवील था, पुरमुशक्क़त था, असलहा भी नहीं था। चुनांचे इस वक्त बाज़ सच्चे मुसलमान भी जहाद पर रवाना होने से घबराने लगे थे। आखिर इनके ईमान की पुख्तगी इनके नफ्स पर गालिब आ गई और वह पूरे अज़्म के साथ जहाद पर निकलने के लिए तैयार हो गए। यहाँ अल्लाह की मेहरबानी से मुराद यह है कि अल्लाह ताला ने इस घबराहट के आलम में इन्हें रवानगी के लिए हिम्मत और जुर्रत अता फरमाई। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेहरबानी से मुराद वो आयत है जिसका आगाज़ ही इस तरह से हुआ था कि अल्लाह आपको माफ़ फरमाए, आपने ऐसे हट्टे कट्टे तनुमंद और खाते पीते मुनाफिकों को जहाद पर जाने से रुखसत क्यों देती। आयत 118। वअला सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू हत्ता इज़ा दक़त अलैहिमुल अर्दु बिमा रजुबत वदाक़त अलैहिम अन्फुसुहुम वज़न्नू अल्ला मल्जा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि सुम्मा ताबा अलैहिम लियतूबू इन्नल्लाहा हुवत-तव्वाबुर रहीम। और इन तीन आदमियों पर भी मेहरबानी की जिनका मामला मुलतवी रखा गया था, हत्ता कि ज़मीन अपनी फराखी के बावजूद इन पर तंग हो गई और अपनी जानें भी तंग हो गईं और इन्हें ये यकीन था कि अल्लाह के सिवा इनके लिए कोई जाए पनाह नहीं। फिर अल्लाह ने इन पर मेहरबानी की ताकि वह तौबा करें। अल्लाह ताला यकीनन तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। ये हमने ज़िक्र पढ़ा था पिछले से पिछले लेक्चर में, जहाँ पे सैयदना काब बिन मालिक और इनके दो साथियों का किस्सा हमने पढ़ा था। और काब बिन मालिक ख़ुद बयान करते हैं कि जिस ग़ज़वा में भी नबी करीम शरीक होते थे इनके साथ होता था। सिर्फ़ दो लड़ाइयों में नहीं हुआ, एक जंग तबूक और दूसरी ग़ज़वा बदर। जंग तबूक के मौके पर मैंने पक्की नीयत कर ली थी कि आप चाश्त के वक्त मदीना तशरीफ़ लाएँगे तो आपसे सच सच कह दूँगा, और आप अक्सर जब सफ़र से तशरीफ़ लाते तो चाश्त के वक्त ही आते
ہوتے، پہلے مسجد میں جاتے، 2 رکعت نماز ادا کرتے، پھر میں نے آپ کو سچ سچ باتیں بتا دیں تو آپ نے صحابہ کرام کو مجھ سے اور میرے جیسے 2 ساتھیوں یعنی حلال بن امیہ اور مرادہ بن ربیع، جن کا ذکر ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا تھا، سے بات چیت کرنے سے منع فرما دیا۔ اب ہم 3 آدمیوں کے سوا جو لوگ پیچھے رہ گئے تھے، وہ جھوٹے بہانے بنا رہے تھے، ان کے لیے یہ حکم نہیں تھا۔ ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا تھا کہ ان 3 لوگوں کا معاملہ اللہ تعالیٰ نے ملتوی کر رکھا تھا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ صحابہ کرام کو بھی منع کر دیا کہ ان سے کوئی بھی بات چیت نہیں کرے گا۔ اب سب نے ان سے بات چیت کرنا چھوڑ دی، زمین مجھ پر دوبر ہو گئی اور مجھے یہ فکر ہوئی کہ اگر میں اسی حالت میں مر گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرا جنازہ بھی نہیں پڑھائیں گے، یا خدا نخواستہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جائے تو میں ساری عمر اسی مصیبت میں مبتلا رہوں گا، نہ مجھ سے کوئی بات چیت کرے گا، اگر میں مر گیا تو کوئی نہ میری نماز پڑھے گا۔ آخر 50 دن گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہماری معافی کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا۔ اس وقت تہائی رات باقی تھی، آپ ام المومنین ام سلمہ کے گھر میں تھے۔ ام سلمہ میری بھلائی کی فکر میں تھی اور میری مدد کرنا چاہتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ سے کہا، ام سلمہ، کعب بن مالک کی توبہ قبول ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا، میں کعب کو مبارکباد کہلا بھیجوں؟ آپ نے فرمایا، لوگ ہجوم کر آئیں گے اور تمہاری نیند خراب کر دیں گے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھی تو لوگوں کو ہماری توبہ قبول ہونے کی خبر دی، اور آپ کو جب بھی کوئی اچھی خبر ملتی تو آپ کا چہرہ یوں چمکنے لگتا جیسے چاند کا ایک ٹکڑا۔ ہم 3 آدمیوں کے لیے جن کا معاملہ التوا میں ڈال دیا گیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے معافی کا حکم اتارا، اور جن لوگوں نے جھوٹے بہانے بنائے تھے ان کا ذکر بری طرح سے کیا۔ اتنا برا ذکر اللہ نے اور کسی کا نہیں فرمایا، اور ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ ان سے کہو کہ یہ گھر بیٹھے رہیں جو جھوٹے بہانے اور عذر بنا رہے تھے۔ آیت نمبر 119، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو اور راست باز لوگوں کا ساتھ دو۔ یعنی یہی کعب بن مالک جو تھے غزوہ تبوک میں پیچھے رہ جانے والوں میں تھے، اور لیکن انہوں نے سچ کا ساتھ دیا، جھوٹ نہیں بولا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسے ہی لوگ ہیں جو مومنین ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں اور وہ راست باز ہیں۔ آیت نمبر 120، ما کان لأہل المدینۃ ومن حولہم من الأعراب ان یتخلفوا عن رسول اللہ ولا يرغبوا بانفسہم عن نفسہ ذلک بانہم لا یصیبہم ظمأ ولا نصب ولا مخمصۃ فی سبیل اللہ ولا یطؤون موطئا یغیظ الکفار ولا ینالون من عدو نیلا الا کتب لهم بہ عمل صالح ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین۔ اہل مدینہ کے لیے، ان دیہاتیوں کے لیے جو ان کے گرد و نواح میں بستے ہیں، یہ مناسب نہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہ جائیں اور اپنی جانوں کو آپ کی جان سے عزیز تر سمجھیں۔ یہ اس لیے کہ مجاہدین اللہ کی راہ میں پیاس، بھوک کی جو بھی مصیبت جھیلتے ہیں یا کوئی ایسا مقام طے کرتے ہیں جو کافروں کو ناگوار ہو، یا دشمن سے وہ کوئی کامیابی حاصل کرتے ہیں، تو ان کے لیے نیک عمل لکھ دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یقیناً اچھے کام کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو غزوہ تبوک کی مشکلات برداشت کریں، اور یہ مسلمان ان کے بعد اپنے گھروں میں۔ ایک صحابی ابو خثیمہ بھی غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے، وہ اپنے باغ میں گئے، وہاں ٹھنڈا سایہ تھا، آپ کی بیوی نے پانی چھڑک کر زمین کو خوب ٹھنڈا کیا، چٹائی کا فرش کیا، تازہ کھجور کے خوشے سامنے رکھ دیے اور ٹھنڈا میٹھا پانی بھی حاصل کر دیا۔ یہ سامان عیش دیکھ کر ایک دم ابو خثیمہ کے دل میں بجلی سی لہر دوڑ گئی، بولے، طوف ہے اس زندگی پر، میں تو خوشگوار سائے، ٹھنڈے پانی اور باغ و بہار کے مزے لوٹوں، اور اللہ کا رسول ایسی سخت لو اور تپش کے عالم میں سفر کر رہے ہوں۔ یہ خیال آتے ہی سواری منگوائی، تلوار حمائل کی، نیزہ سنبھالا اور فوراً چل کھڑے ہوئے۔ اونٹنی تیز ہوا کی طرح چل رہی تھی۔ آخر لشکر کے پاس گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی شتر سوار ہوا کے دوش پر سوار گرد اڑاتا چلا آ رہا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ابو خثیمہ ہے۔ تھوڑی دیر میں دیکھا تو ابو خثیمہ ہی تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک کوئی مومن مجھے اپنی جان سے بھی عزیز نہ سمجھے، اس وقت تک اس کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔
اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔